बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज़िम डॉक्टर जावेद इकबाल फारूकी उस्ताज़ो ज़मा यूट्यूब चैनल गोरे हेल्थ एंड पर्सनल डेवलपमेंट। नाज़रीन नन पे लेक्चर के बा मुंगा डिस्कशन को दे गट पे मरीजानों के खुराक संगे पकार दे या कुम मरीजानों तच गड या द मेदी तेजाबियत हुई आवी द पर उसूल दी च आवी द खुराक पे कुम उसूल की या कुम कुम रिकमेंडेशंस दी चाहे पे जरिए बांधे आवी खुराक खपल की और द खुराक पे जरिए बांधे आवी द गड या द मेदी तेजाबियत इलामात कंट्रोल की और दुमर हद पूरी कंट्रोल की चावी ता द दवाई न हम जरूरत पाते निशी नन पर लेक्चर के बा मुंगा दे गड मरीजानों के द खुराक रहनुमा उसूल बांधे डिस्कशन को Second jamatas to is then the lecture topic the dietary advice for patients with GERD yani GERD मरीजानों के द खुराक रहनुमा उसूल मूंग दे मेदी बीमारियां दे मेदी और दो डाइजेस्टिव सिस्टम बीमारियां के दे GERD बंद डिस्कशन को रातों को लेक्चर के बाद नूर डिस्कशन में को नूर बीमारियां को मूंग दा तीर लेक्चर के दा डिस्कशन कड़े हो मूंग बदी जान पे कड़े हो ची नॉर्मल मरीजा कसानों की द खुराक नले और द मेदी मेस की चकुम जंक्शन दे या चागेता गैस्ट्रोएसोफेजियल स्फिंक्टर वाई आगा प आम हालत के चकला खुराक मेदी तराकुस शी नो दा बनशी और खुराक द मेदी ना वापस लुता निप्रीदी और वापस नजीदल तक के साथी चीज़ के GERD मरीजानों की या गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज मरीजानों के दा चुकुम जंक्शंस दे दा पूरा न बंदीगी नो दा मेदी चुकुम तेजाबियत ते या मेदी ने चुकुम खुराक ते आगा द टाइम सरा ला चकला द मेदा हरकत कई और मेदा कंट्रैक्शंस कई नो दा खुराक ची दी बर उमराशी और चबर राशि दल तक दी जख्म जुड़ की या नूरी मसले जुड़ की नो दा से कसानों की चाके ची GERD भी आगे ता द खुराक से उसूल दी बागे मुंगनन डिस्कशन को नोड मने उसूल खुदा दे ची डाइट मॉडिफिकेशन कंटेंट एंड टाइमिंग यानी दे खुराक चे दे आगे की कुम तब्दीलिया पकार दी दागे सिस मुखरू दा आगे स कंटेंट मिकदार सोमरा पकार दे दा आगे क्वालिटी से पकार दा और दागे टाइमिंग से पकार दे नो यो खुदा एम दे ची दा से द GERD मरीजान ता पकार दे चाहे चकुम खुराक कई आगे के वर्ड चिकनाई दा कम पकार दा से कसान का कॉफी या चॉकलेट इस्तेमाल ज्यादा की आगा पकार दे कम न कम कई द कार्बोनेटेड बेवरेजेस दी कोक पेप्सी स्प्राइट्स वगैरह दा टोल से जुना कचर तक चाहता मेदी तेजाबियत ये GERD भी बिया दा दुई इस्तेमाल कम न कम पकार दे जका ची दी सर दा मेदी तेजाबियत बिया ज्यादा दा से कसान ता पकार दे ची दे खपल खुराक के दे मरचके मसाले मिकदार कम ना कम साथी वो एसिडिक फूड्स लकची सिट्रस फूड्स दी कीनू शो नींबू शो माल्टा शो दा इस्तेमाल हम कम पकार दे और टोमेटोज या दे टमाटर इस्तेमाल हम कम न कम पकार दे दा से कसानो दा पारा दिन अलावा ये बुल उसूल दे ची दा GERD मरीजान चकुम दी अगोई चकला खुराक कई नो आगा कम मिकदार के खुराक पकार दे और टिकते दुआ दरी सलू घंटे पस्ते बार बार खुराक कई खोल कम मिकदार के पकार दे छिदा कम मिकदार ज्यादा ही नो मैदे की बा आदत खुराक और तेजाबियत मिकदार ज्यादा की ब्या वापस राजी दिन अलावा बलदादी छिदा से कुम कसान चीदी चाले चे GERD भी नो दशपे डोडे खास तौर पे डिनर जो तो वही या दशपे मतलब मखाम डोडे आगा पकार दे ची आगे द खुराक और दागे समस्ता की जकम अस कम वदरे घंटी टाइम वी लका यो कस से दे आगा दशपे यूलस बजे दकीगी नागा द पकार दे चागा द खपल खुराक कम अस कम वो अत्तो बजे द मखामी उकी आगे न पस वदरे घंटी वर की च खुराक में लग मामूली गोंदे मेदी की आगा मैदा आगे वाने खपल कारू की बिया चकल लांद कुलमूत जी नो चकला दे दकीगी नो मैदा के द खुराक ज्यादा मिकदार न दे पकार नो दा ढेर इंपॉर्टेंट खबर दा ची दा टाइमिंग दा से पकार दे ची दे मखाम डोडे और दे समनास्तो में इसके कम अज कम वदरे घंटो वक्फा भी दा ढेर जरूरी दा सका संदासी हुई चकला दो दकीगी नो दके दो नमक के स कॉफी उसकी या चाय उसकी या सबल से खुराक की नाखम पकार न दे चिदा कसान खुराक कई जका खुराक चकल मरीज समली नो दा तेजाबियत
ډیر زیاتیږي. دا څنګه سمستا سره د ګرد مریضانو سره تعلق دی په دې باندې موږ د راتلونکي لیکچر کې ډسکشن کوو. نو او تاسو به زه ایکسپلین کوم چې دا ولې دا ضروری ده چې دا ګرد مریضان دی خپل خوراک خپل ډینر چې دی هغه د سمناستونه کم از کم 2 غنټې وړاندې کوي ځکه کدی نه کم ټایم ورکونه بیا به دا ګرد علامات زیاتېږي. دم چې دی د باډي پوزیشن with meals and while sleeping چې په خوب کې باډي سه پوزیشن پکار دی په کومه طریقه د سملی په دی خو ما تاسو ته وی چې زبر راتلونکي لیکچر کې دا ډسکشن کوم. خو خوراک دوران کې او خوراک نه پس پکار دی د ګرد مریضان چې هغه لګ ناستو کې فورن سملی نه ځکه که فورن سملی نو بیا هم داسې مریضانو ته د معدې تیزابیت زیاتې دي شي. د نه علاوه چې کوم کسان چې وزن زیات دی هغه ته پکار دی چې خپل وزن کم کی کم از کم 10% وزن هغه کم کی راتلونکو شپږ میاشتو کې. نو د وجنه هم چې کله وزن کم شي دا ګرد علامات چې دي هغه کافی حد پورې کمیږي. او ټول نه اهم خبره د دې کسان ته پکار دی چې سټاپ سموکینګ چې کوم کسان تمباکو نوشي کوي چا هغه سیګریټ په صورت کې دی چا هغه د هوکي چلم په صورت کې دی چا د شیشې په صورت کې دی یا چا د نسوار په صورت کې دی هر صورت کې چې دی تمباکو نوشي د کسان لپاره منی ده او دی په داسې کسان په پکار ده چې هغه دی تمباکو نوشي نه اجتناب کی هغه عادت پری دی ځکه چې د موږ دا کتلې دا ما تاسو سره ډسکشن کړو په د مخکې لیکچر کې چې د تمباکو نوشي له وجنه دا ګیسټروسفیجل جنکشن چې کوم دی دا لکولاو پادشي پوره بنديږي نه او بیا دا مکور کوي دا معدې ته چې هغه داغه خوراک دی هغه تیزابیت ته بر راخیږي او په خوراک نه لیکي دی مسلې کې. ناظرین نن په لیکچر کې مونږه مختصر تور باندې دا ډسکشن وکړو چې کوم مریضانو ته ګرد وی کوم مریضانو ته ګیسټروسفیجل ریفلکس ډیزیز وی هغه ته څنګه خوراک پکار دی هغه د خوراک څه اصول دي چې دا غو علامات کنټرول شي او په ایون په خوراک په دې اصول باندې چې هغه عملو کی نو دا هم ډېر عین ممکن ده چې هغه ته د ګولو ضرورت هم پاتې نشي او هغه د خپل خوراک په تبدیلی سره خپل دی ګیسټروسفیجل ریفلکس ډیزیز علامات هم کنټرول کی او دا هغه د پیچیدګۍ نه هم بچ شي. د ګیسټروسفیجل ریفلکس ډیزیز نور اسپیکټس کوم دي پاغه هم زما لیکچر موجود دي او هغه د پر تاسو زما دا چینل په پلی لیست کې بلار شي او هغه کې به د معدې کې بیماریو ته چلار شي نو هغه کې د ټول لیکچر موجود دي. نو کستاسو ته یا تاسو چې ترشه درانو ته یا دوستا د ګډ مسلې وی نو زه به تاسو ته سجست کوم چې هغه ټول ویډیوز تاسو وګورئ واورئ او ځان په پوي کې ځکه چې څومره پورې چې تاسو په خپل بیماری پوي نه د خپل بیماری په تشخیص باندې داغه پیچیدګي کمپلیکیشنز باندې او په دوايانو په علاج او په پریس پوي نشئ هغه وخت پورې تاسو د خپل بیماری کنټرول صحیح نشئ کولای او به خو مکدي سره پیچیدګي هم پیدا کېدای شي. نو زه اجازه غواړم لرونکو لیکچر کې بیا موږ د ګرد په بل حواله سره خبرې کوو هغه وخت پورې خدا حافظ.